बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम मौजूद हैं पार्लियामेंट हाउस के बाहर, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये चौथा रोज़ है जो भूख हड़ताली कैंप लगा के बैठे हैं। और फलकनाज चित्राली हमारे साथ मौजूद हैं, जो 4 दिन से हम देख रहे हैं कि मुसलसल गर्मी हो, बारिश हो, जो भी सिचुएशन रही है ये यहाँ पर इनके साथ मौजूद रही हैं। और काफ़ी हद तक हम ये भी देख रहे थे कि ये शदीद नारेबाजी भी करती रही हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अच्छा, ये बताएं, आज बारिश भी थी और कुछ दिन जो आप लोगों ने 3 दिन यहाँ पे कैंप लगाया था तो शदीद गर्मी और हब्स का जोर भी था, तो आज आप फिर यहाँ पे सबसे पहले पहुंचिए, क्या कहेंगे, क्या जज्बा है? और आज देख रहे हैं कि दूसरी क़यादत भी यहाँ पर नहीं है, तो आप क्या कहना चाहेंगे कि आज का ये जो भूख हड़ताली कैंप है ये किस हद तक कामयाब नजर आ रहा है? देखिए जी, जहाँ तक अलामती भूख हड़ताल की बात है, आज भी ये उसी जज्बे से जारी है जिस तरह डे फर्स्ट में ये था। ऐसी कोई बात नहीं है। कुछ हमारे जो मेंबर्स है वो कुछ अदालतों में, कुछ किस केसेस में बिज़ी हैं, और ये जो अलामती हड़ताल है ये उसी तरह जज्बे से जारी है और इंशाअल्लाह ताला ये आगे भी जारी रहेगा जब तक हमारे हक़ हमें नहीं देते हैं। अच्छा, जुमे के दिन भी आप लोगों ने एहतजाज की कॉल दी हुई थी कि जलसा करेंगे, पुरअमन जलसा होगा या एहतजाज होगा, तो दूसरी जमातों को अगर देखते हैं तो उनको इजाज़त मिल जाती है एहतजाज की, और पीटीआई को इजाज़त मांगने के बाद भी नहीं दी गई। और आज जो ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से कहा गया है कि इस्लामाबाद में मुख्तलिफ जो डिप्लोमेट्स हैं वो रहते हैं, जिसकी वजह से उनको एक जगह से दूसरी जगह जाने में मुश्किल दरपेश आती है, तो क्या कहते हैं, क्या सिर्फ पीटीआई के डरने की वजह से या एहतजाज की वजह से ये मुश्किलात का सामना होता है, या जो दीगर जमातें भी कर रही होती तो उनकी वजह से ये मुश्किलात नहीं होती हैं? देखिए जी, जहाँ तक पीटीआई को इजाज़त न देने का सवाल है वो तो आपको पता है कि इमरान खान जेल में बैठे हुए हैं, ये उनसे इतने डरे हुए इस वक्त हुकूमत। हम तो पहले भी कह रहे थे कि ये जो हुकूमत है ये खान के नाम से डरता है और खान के वर्कर से भी ये डरा हुआ है। हम यहाँ पर बैठे हैं, पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं, इसके बावजूद भी ये लोग मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ दे रहे हैं कि ये लोग पार्लियामेंट के सामने 3 घंटे का एहतजाज कर रहे हैं। इनसे कुछ नहीं, इनको नहीं मिलेगा। लेकिन मैं इस हुकूमत को बताना चाहती हूँ, हम उनको मतलब ये बता रही हूँ आपके चैनल के वसातत से कि ये फॉर्म 47 के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उसको, और हमारे जो टिकटॉकर वज़ीर आला है जो प्लास्टिक की नानी है, मैं उसको बताना चाहती हूँ कि वो आए। जिस तरह गर्मी में हम यहाँ पर बैठ के हम लोग एहतजाज कर रहे हैं, वो 1 सेकंड के लिए आगे इधर बैठे वो पिघल जाएंगे। ठीक है जी। जहाँ तक पीटीआई के एहतजाज की बात है, हम ये एक पुरअमन पार्टी है, इसके ट्रैक रिकॉर्ड है। पिछले 14 साल से हमने जितने भी धरने दिए, सबसे ज़्यादा मुजाहिरे, सबसे ज़्यादा धरने जो है पीटीआई ने दिए, सबसे ज़्यादा जलसे भी पीटीआई ने किए। अभी तक एक गमला भी नहीं टूटा है। हमारा लीडर इमरान खान जेल में है, और जेल में होने के बावजूद भी ये लोग इतने खौफ का शिकार है। मेरा लीडर जेल में होकर आज़ाद है और ये लोग आज़ाद होकर भी कैद है, और इंशाअल्लाह ताला हम लोग पुरअमन मुजाहिरा जो है हम करेंगे इंशाअल्लाह ताला। अगर हमें इजाज़त नहीं दी गया, इजाज़त आगे नहीं भी मिले, हम लोग एहतजाज ज़रूर करेंगे इंशाअल्लाह ताला। और ये कुछ इस तरह से मौसम, सुबह से इस्लामाबाद में और रावलपिंडी में बारिश जो है वो हो रही है। और आज क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है, कायदीन है, सेनेटर्स हैं, MNS है, उनकी जानिब से दोबारा से पार्लियामेंट हाउस के बाहर जो उनका अलामती भूख हड़ताली कैंप है वो कायम करना था, लेकिन बारिश जो है क्योंकि अभी हो रही है, तो इस वक्त जो पीटीआई की कुछ क़यादत हैं या कुछ MNS, इनको सेनेटर्स हैं, वो इस वक्त यहाँ पर मौजूद है। ताहम शिबली फराज और शहरियार अफरीदी ने भी जब ये कैंप लगाया गया था तो इनको ज्वाइन किया था, लेकिन अब वो भी यहाँ से जो है उठकर वो जा चुके हैं। और इस वक्त यहाँ पर गिन की अगर हम बात करें तो 6-7 जो इनकी क़यादत है वो इस वक्त यहाँ पर मौजूद है। और इन्होंने अब क्योंकि बाहर बारिश हो रही है, तो फिर ये जो मेन अहाता है पार्लियामेंट हाउस का, जो मेन एंट्रेंस है, उसके बिल्कुल जो गैलरी है वहाँ पे इन्होंने जो चटाइयाँ हैं, जो दरियाँ हैं वो बिछा के अब ये यहाँ पर बैठे हैं। और यही इनका मुतालबा था जो गुज़िश्ता 4 दिन से ये भूख हड़ताली कैंप कायम करके बैठे हैं और मुतालबा कर रहे
ہیں کہ جو اسیران ہیں ان کی رہائی کی جائے یا جو گرفتار خواتین ہیں ان کو رہا کیا جائے. تو یہ کچھ ان کے مطالبات ہیں جن کو لے کر یہ پارلیمنٹ ہاؤس کے احاطے میں بیٹھے ہیں. اور جمعے کے دن بھی ان کی جانب سے احتجاج کرنا تھا بعد از نماز جمعہ، لیکن وہ احتجاج بھی کیونکہ نہیں ہو سکا تو اب جمعہ ہفتہ اتوار کا ایک بریک دے کر 3 دن کا جو بھوک ہڑتالی کیمپ تھا اس کو واپس سے آج سے بحال کیا ہے. اور آج دوبارہ سے پھر یہ یہاں پر آ کر بیٹھے ہیں اور اب یہ ان کا بھوک ہڑتالی کیمپ اس طرح سے جاری ہے. پہلے تو نعرے بازی بھی ان کی جانب سے کی جا رہی تھی، لیکن کیونکہ اب یہ کچھ ہی گنے چنے لوگ اب یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں تو بالکل خاموشی سے اب یہ ہمیں یہاں پہ نظر آ رہے ہیں. اور صورتحال یہی ہے کہ ابھی بھی اسلام آباد میں بارش انجوائے کر رہے ہیں ہم، اور ساتھ ساتھ ان کی کوریج بھی ہو رہی ہے. ان میں سے بھی کچھ جو قائدین ہیں ان سے بات کر لیتے ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ بارش میں بھی وہ آ جا کے یہاں پہ بیٹھے ہیں، کیونکہ جو 3 دن سے بھوک ہڑتالی کیمپ لگا کے بیٹھے تھے تب تو شدید گرمی تھی. آج ان سے جانتے ہیں کہ موسم بھی خوشگوار ہے تو پھر بھی قیادت اتنی کم کیوں ہے. اور یہ شہریار افریدی صاحب جو کہ ان کو گاہے بگاہے کوشش کر رہے ہیں کہ تھوڑا سا جذبہ ان کا ابھرے، اور یہ جب بھی آتے ہیں تو ان کو جذبات ان کے ابھارتے ہیں، تب جا کے یہ لوگ جو ہے جتنے بھی قائدین یہاں پہ بیٹھے ہیں یہ پھر نعرے بازی اسٹارٹ کر دیتے ہیں اور پھر لگتا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے گا، شدید گرمی میں تو ہم نے دیکھا کہ یہاں پہ کافی لوگ یہاں پہ آ رہے تھے، بھوک ہڑتالی کیمپ لگایا ہوا تھا. آج موسم بھی بہترین ہے لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک تو علامتی بھوک ہڑتالی کیمپ اور اوپر سے کوئی بھی یہاں پر نہیں آ سکا. یہ آپ نے خود ہی بول دیا کہ یہ علامتی بھوک ہڑتالی کیمپ ہے، تو اس میں ورنہ آپ جانتی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس جو ہے وہ پاکستان میں کس قدر ان کے پاس اسٹریٹ پاور ہے اور پاکستان کے کتنے عوام ان کے ساتھ ہیں. تو یہ علامتی بھوک ہڑتال کا صرف مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ آپ جو ہے وہ اس کو صرف ایک سگنل دے رہے ہیں کہ ہم اس طرف بھی جا سکتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ قطعاً نہیں ہے کہ یہ تحریک انصاف کے لوگوں کی تعداد اتنی ہے. ظاہر یہ ایم این ایز ہیں اور آج آپ کو پتہ ہے سیلاب کی صورتحال ہے، ایمرجنسی ڈکلیئر کی گئی ہے پنڈی اسلام آباد میں، تو اس لیے موسم جو ہے وہ اس قدر سازگار نہیں ہے. اس وجہ سے بھی کچھ لوگوں میں ٹریولنگ میں بھی ایشوز ہیں، اور باقی آپ کو پتہ ہے کہ راستے بھی بند کیے گئے ہیں. ریڈ زون کو بھی بہت ہی زیادہ جو ہے وہ اسکیئر کرنے کی کوشش کی گئی ہے. تو اس لیے ہم صرف یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم پابند قانون پاکستانی شہری ہیں، اور ہم یہ اس قسم کی سوشل ایکٹیویٹیز کر کے، جس کو پرامن ایکٹیویٹیز کر کے، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ ہمارے مطالبات کو سمجھا جائے. ضروری نہیں ہوتا کہ ہر بات جو ہے وہ تعداد اور گلیوں میں ہی طے کی جائے. تو اس لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہاں پر اس کو سمجھ کے عمران خان کو فوری طور پر رہا کیا جائے، اور پاکستان تحریک انصاف جو کہ پاکستان کی عوام کی واحد نمائندہ جماعت ہے، اقتدار اس کے حوالے کیا جائے. بالکل ٹھیک ہے، تھینک یو. شراز آج نا ان کی بات سے مجھے بھی شعر ایک یاد آ گیا ہے، ابر کرم اتنا نہ برس کہ وہ آ نہ سکے. یہ مجھے بہت ماریں گے، یہ مجھے بہت پیٹیں گے آج اگر میں نے کچھ بھی کہہ دیا تو، کیونکہ بارش ہے، موسم خوشگوار ہے. پاکستان تحریک انصاف کا جو بھوک ہڑتالی کیمپ ہے اس کی صورتحال سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. باقی یہ چیزیں سائڈ بائی سائڈ چلتی رہتی ہیں، کیونکہ آلدو یہ علامتی بھوک ہڑتالی کیمپ ہے اور علامتی طور پر سب نے یہاں پہ حصہ ڈال دیا ہوا ہے اپنا، اور جتنے لوگ آ سکتے تھے وہ آج آ چکے ہیں. اور نہ آنے کی جو وجوہات ہے وہ یہ بتایا گیا ہے کہ بارش تھی، بارش کی وجہ سے راستے بلاک تھے، ٹریفک جیم تھا تو وہ آ نہیں سکے ہیں. لیکن جو کچھ قائدین یہاں پر پہنچے تھے انہوں نے اپنا جو دھرنا تھا، جو علامتی بھوک ہڑتالی کیمپ لگانا تھا، وہ انہوں نے لگا دیا. تو آج پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر پاکستان تحریک انصاف کے علامتی بھوک ہڑتالی کیمپ سے اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ. جانا